हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज ये ख़बर आई कि अचानक ही अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर ख़ान जो हैं अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। अच्छा, बहुत सही होता अगर यहाँ तक बात रहती, मगर थोड़ी देर बाद ऐसा तो नहीं हो सकता ना। वज़ारत कानून की एक स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब ये इन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया गया है, इनसे कहा गया है इस्तीफ़ा लेने के लिए। जबकि अनवर मंसूर साहब ने कहा कि क्योंकि पाकिस्तान बार काउंसिल ने उनके रेजिग्नेशन का इस्तीफ़े का मुतालबा किया था, तो वो क्योंकि टॉप लॉयर्स की रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है तो वो उसके मुतालबे पर इस्तीफ़ा दे रहे हैं। इसका पस मंज़र ये है कि मंगल को कानून ने कहा नहीं, वो आगे माविन खुसूसी बराए प्राइम मिनिस्टर शहजाद अकबर नहीं, अच्छा शहजाद अकबर ने कहा, ये बीबीसी की रिपोर्ट है कि जी अनवर मंसूर साहब से वज़ीर आज़म नाराज़ थे, हुकूमत ने कहा इस्तीफ़ा दो वरना बरतरफ कर देंगे। ये शहजाद अकबर के अल्फाज हैं। अच्छा, अनवर मंसूर ने बहरहाल सदर ममलिकत को जो इस्तीफ़ा भेजा, उन्होंने बहरहाल ये तो नहीं कहा वो पाकिस्तान बार काउंसिल का। अच्छा, उसके बाद वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम का आप बता चुके हैं कि हुकूमत का अटॉर्नी जनरल के बयान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हुकूमत को उनके 18 फरवरी के बयान में तफ्तीश है। सुन ले चुनाचे वज़ीर कानून के बकौल भी हुकूमत की जानिब से उन्हें इस्तीफ़ा देने को कहा गया। इस पे आइसिंग ऑन द केक क्या है, वो ये है कि वज़ारत कानून की जानिब से एक मुतफर्रिक़ दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की जा रही है जिसमें 10 रुकनी बेंच पे लगाए गए अटॉर्नी जनरल के इल्ज़ामात से ला ताल्लुक़ी का इजहार किया गया, वो जमा करा दी गई। अच्छा, इसका पस मंज़र ये याद है आपको, हम बात कर रहे थे कि मंगल और आपका फिरदौस आशिक कि मंगल के दिन ये खबर आई कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ ऐसे रिमार्क्स को जो कि अब साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर ने दिए, उनको नाकाबिल अशात करार दिया है और कहा है कि ये रिपोर्ट नहीं होंगे। ये केस है काजी फ़ाइज़ ईसा का। आपको पता है हुकूमत ने गुज़िश्ता साल के वस्त में एक रेफरेंस दायर किया जिसमें कहा गया कि काजी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, जिसमें कहा गया कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपनी अहलिया और अपने बच्चों के असासे जो हैं वो ज़ाहिर नहीं किए हैं। उसके बाद वो केस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाने से पहले ही जो है वो बात आ गई सुप्रीम कोर्ट के पास। काजी फ़ाइज़ ईसा ने इस एक्शन को गवर्नमेंट के चैलेंज कर दिया और उसके बाद से उसकी समाअत हो रही है और अब कंक्लूडिंग स्टेजेस के ऊपर है, क्योंकि ये जवाब था जो कि अटॉर्नी जनरल अब दे रहे थे और उन्होंने कंक्लूड करना था कल यानी जुम्मे तक। मगर एंड में जब अच्छे लॉयर्स ये होता है कि आर्गुमेंट्स जब ख़त्म हो जाए ना तो ख़त्म कर देते हैं, मगर अब अपने ही गोल पोस्ट में गोल नहीं करते, ओन गोल नहीं करने की कोशिश करते। मगर इन्होंने सीधा जो है उस बेंच जो कि 10 रुकनी बेंच है, इट्स अ फुल कोर्ट बेंच, उसके ऊपर ही एतराज़ कर दिया। और वो एतराज़ ज़ाहिर है क्योंकि जस्टिस मकबूल बाकर ने मना किया है मीडिया को वो रिपोर्ट करने से, तो हम सिर्फ इस हद तक रहेंगे कि उन्होंने इस बेंच पर एतराज़ कर दिया कि काजी फ़ाइज़। लेकिन अगर आप थोड़ी केयरफुल गूगलिंग कर लें तो आपको मिल जाएगा। अच्छा, जब ये बात की उन्होंने तो उस वक्त जो वज़ीर कानून हैं हमारे फ़रोग़ नसीम साहब और माविन ख़ुसूसी शहजाद अकबर साहब जो आज कह रहे नहीं, अच्छा वो लोग वहीं पीछे सीट पे बैठे हुए थे। उसके बाद जब ये हो गया काम तो ज़ाहिर जजेस ने कहा कि जनाब या तो आप इसको प्रूव करें इन राइटिंग दें या ये है कि फिर आप माफ़ी मांगें। उन्होंने कहा नहीं बस मैं इसको विड्रॉ कर लेता हूँ। उन्होंने कहा नहीं ऐसे। अच्छा खैर, इतने में वक्फा हुआ तो ये अटॉर्नी जनरल साहब के साथ फ़रोग़ नसीम साहब और शहजाद अकबर साहब इनके कमरे में चले गए, अटॉर्नी जनरल ऑफिस जो होता है सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में, और उन्होंने बकौल अनवर मंसूर के बहुत अप्रिशिएट किया कि सर और ये क्या अनवर मंसूर साहब कहाँ बता रहे हैं? ये अनवर मंसूर साहब ने अरशद शरीफ के शो में भी बताया और हमारी साथी जो एंकर हैं मेहर बुखारी, उनके प्रोग्राम में भी कुछ बातें हुई। सुनिए अनवर मंसूर साहब का क्या कहना है अपने ही इस्तीफ़े या उनको जो फारिग किया गया है उस बारे में। इस्तीफा मांगा नहीं है एक्चुअली, तो ये कैसे कोई कह सकता है कि किसी ने उनसे इस्तीफा मांगा गया है?
ٹھیک. اور انور منصور ایز اے پرنسپل لا آف ریپرزینٹنگ دا فیڈریشن آپ اپنے تئیں تو بات نہیں سکتے, تو جب آپ نے عدالت میں وہ ایک کنٹروورشل بات کی جس کے اوپر جوڈیشری نے اعتراض کیا, اس کو حذف بھی کر لیا کہ یہ بات رپورٹ بھی نہیں ہوگی, وہ آپ کا تھا یا حکومت کا تھا, اور کیا آپ نے وہ وڈرا کر لی تھی اپنی اسٹیٹمنٹس؟ جی میں نے وڈرا کر لی تھی, اور دوسرے ایوری ون نیو آف دس اسٹیٹمنٹ, اور چونکہ ایوری ون نیو آف دس اسٹیٹمنٹ, تو یہ کہنا کہ آئی کال ایکسکلوسیولی مائی اسٹیٹمنٹ دیٹ از انکریکٹ. تو یعنی کہ حکومتی سطح کے اوپر اس کے اوپر گفت و شنید ہو چکی تھی؟ جی ہو چکی. آپ یہ بتانا چاہیں گے کہ اس گفت و شنید میں اس بات چیت کے اندر کون کون آپ کے ساتھ شریک تھا؟ یہ بہت مشکل ہوتا ہے, بہت چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہم اس اسٹیج کے اوپر بتانا, میں جب بتانا ہوتا تو میں پورے ڈیٹیل بتا دیتا, مگر یہ ہے کہ آئی کلوز کی کوارٹ, اس لیے کہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے میرے لیے. ایبسولوٹلی. مگر کل کو جس طرح بار کاؤنسل تقاضا کر رہی ہیں کہ انویسٹیگیشن کی جائے کہ اور کون کون تھا, تو کل کو جب انویسٹیگیشن ہو گیا, دا رائٹ فورم یو وڈ ایبسولوٹلی بی ولنگ ٹو ڈسکلوز کہ اس کے اندر کون کون آپ کے ساتھ انوالو تھا. دیکھیں وہ جب آئیں گے تو پھر ہم کریں گے. ٹھیک ہے. اینڈ سر, ڈو یو انڈرسٹینڈ دیٹ دس اسینشلی آلسو مینس کہ ایک انلیگل سرویلنس کی جا رہی ہے جج صاحبان کی, جوڈیشری کی؟ دیٹس ہاؤ اٹس بینگ پرسیوڈ. کیا کی جا رہی ہے؟ I'm so sorry, I just انلیگل سرویلنس کی جا رہی ہے جج صاحبان کی, جوڈیشری کی, کون کس سے مل رہا ہے؟ یہ غلط ہے. سرویلنس نہیں ہوئی ہے کسی صورت میں. This was an information given by someone, but that is all I can say. مگر ٹھوس کریڈیبل سورسز تھے آپ کے؟ جی. اور اس کے اوپر یعنی کہ کوئی ایکچولی ایویڈنس موجود نہیں ہے جس طرح عدالت ریکویسٹ کر رہی تھی کہ یا تو ایویڈنس دے دیں یا پھر معافی نامہ دستخط کر دیں؟ میں اس کے اوپر اب فی الحال I will not want to say anything. ظاہر ہے وہ ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے, لیکن بہت کچھ کہہ دیا ہے. جو بات کی گئی تھی وہ ان کی اپنی طرف سے نہیں آئی تھی, پیچھے سے آئی تھی, اور وہ پیچھے سے آنے کا بھی خود ہی بتا رہے ہیں. ہاں, تو میں مہر نے یہ بھی ان سے پوچھا کہ لیکن یہ انہوں نے کہا نا, دونوں نے بقول ان کے شہزاد اکبر نے اور فروغ نسیم نے کہ قدم بڑھاؤ انور منصور, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو جب انور منصور نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو دونوں ہی نہیں تھے. یہی بات مہر نے پوچھی, ایک چھوٹا سا ٹکڑا وہ بھی رکھا ہوا ہے, تو سنیے کہ کس کس کو حکومت میں پتا تھا. نہیں, میرے پاس یہ انفارمیشن آئی تھی, اور ظاہر ہے کہ ریلیونٹ کوارٹر سے آئی تھی, اور ظاہر ہے کہ جب دی جاتی ہے انفارمیشن تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم خاموش ہو کے بیٹھ جائیں. سو دس واز ناٹ یور انڈیپینڈنٹ انفرادی, آپ کی کوئی حیثیت میں یہ فیصلہ نہیں تھا کہ میں اس کو استعمال کر لوں. یو فیلٹ کہ یہ دس از دا پوائنٹ کہ مجھے یہ مجھ سے شیئر کی گئی ہے کہ یہ میں ایز پرنسپل لا آفیسر آف دا فیڈریشن میں اس کو استعمال کروں. مجھ سے شیئر کی گئی تھی, یہ اسپیسیفکلی نہیں کہا گیا تھا, مگر مجھ سے شیئر کی گئی. اینڈ وہ پھر آپ کی ڈسکریشن پہ تھا کہ آپ استعمال کریں اس انفارمیشن کو کہ نہیں. ایگزیکٹلی. ایڈکشن کا مسئلہ ہے. ابھی انہوں نے کہا وقفے سے پہلے کہ یار ہر ایک آدھ ہفتے بعد ان کو لگتا ہے کہ یار اب ہم نے کچھ ایسا کیا نہیں ہے کہ جس سے کہ کچھ بھڑ نہیں مارا ہے. کسرے نفسی آپ ہفتے کا ٹائم دے رہے بھائی یار. نہیں کسرے انہوں نے کہا, میں نے کہا نہیں. اچھا, ہر 5-6 گھنٹے بعد لگتا ہے کہ یار کوئی بھڑ نہیں ہوا ہم سے. نہیں, اب تو میں مطلب 30 سیکنڈ کا سٹاپ ٹائمر لگا رہا ہوں اس کے اندر. یار کتنے بھڑ ہوئے ہیں پچھلے 2 منٹ میں؟ سرکار 4. آسمان نے ہم سب کو یہ بھی دکھانا تھا کہ پاکستان بار کونسل کہ جس کا اٹارنی جنرل ایکس آفیشو چیئرمین ہوتا ہے, ابھی وہ ایکس آفیشو چیئرمین ہی تھے. بالکل. کہ ان کے جو نائب چیئرمین ہیں عابد ساقی اور جو سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں کلب حسن, انہوں نے انور منصور صاحب یعنی اس وقت اپنے چیئرمین اور فروغ نسیم وزیر قانون کے خلاف انتہائی متنازع بیان دینے پہ توہین عدالت کی درخواست دینے کا فیصلہ کیا. بار کونسل کی نائب چیئرمین نے انور منصور سے غیر مشروط معافی نامے کا یا استعفے کا مطالبہ کیا. تو ان میں کم از کم اتنی مروت تھی انور منصور نے کہ انہوں نے حکومت کو گدا کرنے کی بجائے کہا جی میں بار کونسل کی وجہ سے مجھے دکھ ہے تو میں استعفیٰ دے رہا ہوں. لیکن ان کے جو بروٹس تھے انہوں نے کہا نہیں بغیر نہیں جا سکتے. عمران خان ناراض تھے اور آپ سے ہم نے استعفیٰ لیا. کیا ایمان سے
سر یہ ہوتی ہے مہارت، مہارت، اور یہ ہوتی ہے حکومت جو ون پیج پہ ہو، نہیں کہ آپ مطلب آپ اسلام آباد میں ہیں ہاں اور نائجیریا کے آسمان میں کسی نے تیر مارا، آپ نے کہا یہ تو میرا تیر ہے، یہ پکڑو. اچھا یہ جو آپ نے ایڈکشن کی بات کی نا یار، میں تھوڑا سا سیریسلی ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، سیڈزم کا تو آپ نے لفظ سنا ہوگا، رائٹ؟ سیڈزم کیونکہ اچھا سیڈزم کا لفظ آتا کہاں سے؟ ایک بندہ تھا ماکی ڈیسارڈ، اور اس کو بڑا مطلب اچھا لگتا تھا کہ لوگوں پہ تشدد، ہنٹر مارو، مطلب ذلیل کرو لوگوں کو، اس کو بڑا مزہ آتا تھا. ٹھیک ہے، اس کے نام سے بن گیا سیڈسٹ اور سیڈزم. ایک بندہ تھا ساکر وان میسوچ، ڈاکٹر تھا وہ، اور اس کا شوق تھا کہ یار میرے پہ تشدد ہو، ہاں مجھے مطلب لوگ گالیاں دے، مطلب بالکل زمین پہ لٹا دو، جتنا اس کو گالیاں دو اس کو مزہ آتا. اس کے نام سے نکلا لفظ میسوکزم، جن کو مطلب اچھا لگتا ہے، لطف ہوتا ہے، خود اذیتی، خود اذیت. اچھا اور وہ بھی ایسے کوئی گیم ہے نہیں، ایسی گیم میں جب آپ کو پتا ہے کہ آڈز آر آلریڈی ہیویلی اسٹاکڈ اگینسٹ یو نا، مطلب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، بار کاؤنسل، مطلب ٹاپ لائرز باڈی، کارنر ٹائیگرز والی گیم. جب انڈیویجول کی بجائے حکومت کو ایڈکشن کا مرض لاحق ہو جائے تو پھر سیڈزم کا انجیکشن روزانہ لینا جو ہے یا میساکسٹ انجیکشن ٹیبلٹس کھانی ضروری ہو جاتی ہے، ورنہ بدن ٹوٹنے لگتا ہے. یہ تو ہے. اچھا ایک بریک لے لیتے ہیں اس سے پہلے کہ بالکل ہی ٹوٹ جائے. اب ذرا بات کرتے ہیں کہ یہ سوچ کیا رہے تھے، کیا مسئلہ کیا تھا. اس بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. ہم بات کریں قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس کی سماعت ہو رہی، ریفرنس کے خلاف قاضی فائز عیسیٰ کی اپیل کی سپریم کورٹ کے فل بینچ کے سامنے جو سماعت ہو رہی ہے، اس میں جب اٹارنی جنرل صاحب آج عہدے سے ہٹ گئے ہیں یا ہٹا دیے گئے ہیں، دونوں اٹارنی جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے خود استعفیٰ دیا ہے، حکومت کہہ رہی ہے نہیں ہم نے ہٹایا ہے. اچھا جب یہ ریفرنس بنا تھا تب ہی خاصی جو ہے بھویں اوپر ہوئی تھی لوگوں کی، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ہاں کہ یہ کیوں ہیں، کیونکہ ان کے اپنی جو سٹینڈنگ ہے وہ بہت زبردست تھی، اور دو ان کے فیصلے جو کہ کوئٹہ کے لائرز کے جو وہاں دھماکے میں شہید ہوئے تھے 71 لائرز، اور اس کا جو ججمنٹ تھا جس کے خلاف پھر چودھری نثار صاحب آپ کو پتہ ہے وہ خاصے ناراض ہوئے تھے، اور وہ اگر وہ ججمنٹ امپلیمنٹ ہو جاتے بھائی نے، اس کے بعد پھر فیض آباد کے کیس میں انہوں نے خاصا جو فیصلہ خاصا تفصیلی فیصلہ دیا تھا. ظاہر ہے خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ شاید ان کے خلاف جو ریفرنس ہے وہ آلریڈی بدنیتی پر مبنی ہے، مگر حکومت کو یہ پروو کرنا تھا کہ نہیں جناب اس میں بدنیتی نہیں ہے، اور ہم جو ہیں سارے کے سارے جو ہم نے کیس بنایا ہے یہ بالکل قانون کے مطابق ہے. اچھا دیکھیں حکومت کو بہت چیزیں سمجھنی چاہیے. مجھے جو چیز سمجھ نہیں آتی کہ کون سی کوئی ایسی چیز ہے جو انہوں نے کی ہے جس میں آپ کو ایسے لگا ہے کہ کچھ 10-20 منٹ سوچنے کے بعد ڈیسیجن لی ہو. کیونکہ نظر تو یہی آتا ہے کہ ڈیسیجن لے لیتے ہیں، پھر اوپر سے الٹی پڑتی ہے، پھر واک بیک ہوتی ہے. I mean کنسسٹنٹ ریکارڈ یہی مجھے نظر آ رہا ہے. اچھا آپ نے بات کی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سٹینڈنگ کی، میں کہتا ہوں چھوڑ دو سٹینڈنگ ان کی، سٹینڈنگ از ناٹ ریلیونٹ اس ریفرنس میں. میں تو کہتا ہوں ان کے جو وہ جو کوئٹہ دھماکے والی جو فیصلہ تھا اور فیض آباد والا فیصلہ تھا، کیا تھا اس میں یار؟ مطلب کیا ایسی کوئی بات تھی اس میں؟ ٹھیک ہے there were observations، اس میں وہ کیا فیصلہ دیں گے؟ ٹھیک ہے ایک طرح سے ایک انکیپسولیشن ہی تھی نا کہ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا. آپ کو اعتراض کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اگین آپ ایک نان ایشو کو زبردستی ایشو بنائیں گے، آپ ایک محاذ پر لڑیں گے، آپ اپنی فوج بھیجیں گے اور بعد میں سوچیں گے کہ یار بندوقیں بھی بھیجنی تھی یا نہیں، ہاں اچھا بندوقوں کے لیے اسلحہ بھی چاہیے تھا یا نہیں. This is how they make decisions. بلکہ شاید فیض آباد جو فیصلہ تھا وہ پہلا فیصلہ تھا میرے علم میں ہے، I don't know، جس میں ہر آدمی جس کا نام آیا تھا اس فیصلے میں وہ کورٹ کی طرف دوڑا کہ سر میرا نام نکال دیں، میرا نام نکال دیں، میرا نام نکال دیں. یہ ایسا شیخ رشید سب گئے تھے، آپ کو کودنے کی ضرورت اور انتظار کر لیتے نا کہ وہ آپ نے اپیل کر دی تھی، اس کی ہیئرنگ ہوتی، چیزیں واضح ہو جاتی، لیکن پھر استادی نہ ہوئی، فنکاری نہ ہوئی. اگین یار مجھے سمجھ نہیں آتی لٹرلی. آئی مین اکنامک کنڈیشن کو آپ سائڈ پہ کر دیں، ٹھیک ہے وہ سب نون نے کیا، اسحاق ڈار نے کیا، جو کرپٹ لٹیرے جو ہمیں رول کر رہے ہیں، یہی نیریٹو ہے نا یار.
बाकी तो सब कुछ आपको प्लेट में मिला है ना बॉस। क्या इतना वन पेज तो कोई हुकूमत कभी हुई ही नहीं है सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप्स में, ठीक है। जुडिशरी भी तकरीबन आपके मुखालफिन के खिलाफ ही फैसले दे रही थी ना यार, आपको तो किसी ने हाथ ही नहीं लगाया, चलो इक्का दुक्का हो गया वो कोई बड़ी बात नहीं, उनको आप वैसे भी फिर आप साइड डोर से जंगी तरीन साहब फिर भी ये नहीं है ना यार, आउट है तो फिर भी ये है, कोई मसला नहीं है। एवरीथिंग इज गोइंग फॉर यू, लेकिन आप खुश नहीं है। आपने कोई भंड मारना है, अपने कोई ऐसी चीज करनी है जिसमें आप पूरे अवाम के सामने आपने शर्मिंदा होना है। यार एडिक्शन है ना यार। देखो और कोई, मैं अगर लॉजिक का लफ्ज इस्तेमाल करते हुए मैं थोड़ा सा हंस रहा हूँ, अगर थोड़ी सी भी लॉजिक अप्लाई करने की कोशिश करूँ तो यही सवाल है कि यार मजा नहीं आता यार, बहुत देर से यार किसी ने हमें गालियां नहीं दी, ये इतने टमाटर पड़े हुए हैं, ये तू लेके मेरे मुंह पे मार यार, ये सवेर तो शाम हो गई, बिस्ती नहीं हुई, बिस्ती नहीं हुई यार, बिस्ती नहीं हुई। लेकिन क्या ये क्यों कोई समझा दे ये बात यार, कोई समझा सकता है ये बात? नॉर्मली बेइज्जती होती है ना तो आपको सिर्फ अंडे टमाटर ही पड़ते हैं। यहाँ बात है अदालत उज़्मा की, और अगर एक भी एडवर्स फैसला आ गया इस बारे में कि ये रेफरेंस बदनीयती पर मबनी था, तो इसमें इमरान खान भी जा सकते हैं और सदर ममलिकत भी जा सकते हैं। सदर ममलिकत जिनका भी क्लिप महबूब बुखारी ने अपनी टाइमलाइन पर डाला था कि जी आई हैव अप्लाइड माय माइंड टू दिस, मतलब पोस्ट ऑफिस इज अप्लाइंग माय माइंड, क्या करूं मतलब यार हाँ नहीं मतलब कह देते हैं अप्लाइड अ स्टैंप, हाँ माइंड लगाने की क्या जरूरत है यार, बिल्कुल हाँ आपको तो वैसे भी रबर स्टैंप ऑफिस है यार, आप कह देते कि यार सर आ गया, मैंने तो आगे कर दिया सर, दिन में मैं 1000 चीजों पे दस्तखत करता हूं। Isn't it mind boggling? It is mind सर, बॉगल होने के लिए माइंड तो होना है। अब हाँ यहाँ तो माइंड और लैंग्वेज चल रहा है यार। ऐसा ये कि केस कंक्लूडिंग स्टेजेस के ऊपर है ना, अब वही आप वाली बात क्या करेंगे अगर अनवर मंसूर साहब ने आकर के जैसे आप कह रहे हैं सुल्तानी प्ले करने की कोशिश की, तो नहीं अपनी गर्दन तो उन्हें बचानी चाहिए। नहीं देखो उन्होंने तो यार देखें अगेन यही अभी आप सेगमेंट यही बात कर रहे थे ना कि यार देखो साबिक अटॉर्नी जनरल साहब ने हाई रोड लिया, ठीक है कि यार इनको भी एम्बैरेस नहीं करते। देखें पाकिस्तान बार काउंसिल कह रही मैं स्टेप डाउन कर जाता हूँ, ये कह रहे हैं नहीं सर हमने निकाला है आपको, सर आप कैसे झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं। अच्छा और जो इन्होंने कहा या जो इनसे कहलाया गया, अब हम जरा बात करते हैं अफगानिस्तान की। और जब से अफगानिस्तान में जो लेटेस्ट जंग शुरू हुई है तो हम यही सुनते आ रहे हैं कि बस अब अमन आने वाला है, अभी कोई डील होने वाली है। जब से डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट आई है तो उनका तो बड़ा शौक है कि भाई निकलो यहाँ से, कटो, पैसे ज़ाया हो रहे हैं, क्या मजाक है ये। तो वहाँ पर भी अगेन बात सुन रहे थे कि डील होने वाली है और फिर ट्रंप ने कहा कि नो डील, ठीक है। और लेकिन अब दोबारा ये बातें हो रही हैं, तो इतनी दफ़ा ये बातें हुई है, पॉइंट ये है कि अब हम इन खबरों को थोड़ा सा नज़रअंदाजी कर देते हैं कि यार जब होगा तो देख लेंगे। लेकिन आज कुछ ऐसी चीज़ हुई है जिससे मुझे लग रहा है और बहुत लोगों को लग रहा है कि अगर डील हो नहीं गई तो होने ही वाली है। और वो ये बात ये है कि न्यूयॉर्क टाइम्स में के ओपिनियन पेज पर एक कॉलम लिखा गया है। और किसने ये कॉलम लिखा है सर? सिराजुद्दीन हक्कानी ने। और कॉलम का टाइटल व्हाट वी द तालिबान वांट, हम तालिबान क्या चाहते हैं, हम तालिबान क्या चाहते हैं। मैं एक बार फिर कहना चाह रहा हूँ, सिराजुद्दीन हक्कानी, जी हाँ वही हक्कानी नेटवर्क वाले हक्कानी जिसके बारे में हमने पिछले मेरे ख्याल 10 सालों में दिन रात गालियां खाई। आप जो कुछ भी करें, डू मोर लाइक व्हाट यू गोना डू अबाउट लाइक द हक्कानीज नाउ, राइट? यही हम सुनते आ रहे हैं। आपके इनके जो हम नाम है हक्कानी साहब, वो भी इसके ऊपर हक्कानी नेटवर्क। सर हक्कानी नेटवर्क को जब तक आपने हैंडल नहीं किया, और ये सब पाकिस्तान कर रहे हैं। और अब वही सिराजुद्दीन हक्कानी साहब न्यूयॉर्क टाइम्स के पेजेस पर एक कॉलम लिख रहे हैं, और क्या खूबसूरत कॉलम लिख रहे हैं। लेकिन ऐसी कोई इतनी भी नई बात नहीं है, क्योंकि अगर आप 80 की दिहाई में रिवाइंड करके जाएं तो इनके जो वालिद साहब थे जलालुद्दीन हक्कानी साहब, वो रोनाल्ड रेगन के मेहमान खसूसी थे। लेकिन वो एक अलग वक्त था, और उस वक्त जो आज के दहशतगर्द हैं वो फ्रीडम फाइटर्स थे। तो चले आज की बात करते हैं। वो सर क्या कह रहे हैं? और हैरत कितनी है लोगों को। अच्छा, तो बेस्ट पार्ट इज ये जो मुझे लाइक
माय गॉड, लाइक न्यूयॉर्क टाइम्स कैसे छाप सकता है हक्कानी को? ये तो दहशतगर्द है, जैसे कि यार मैं मतलब चूम लूं तुम्हें कि आपका ख्याल है कि अमेरिकन गवर्नमेंट और अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट के सैल्यूट के बगैर ये चीज छप सकती है? सर मैं उसकी अब बताएं लिखा क्या है, समरी पेश करता हूँ। और ये कॉलम पढ़ते हुए मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी डेमोक्रेटिक अमेरिकन सेनेटर या खुद अली ने लिखा, मतलब बर्नी सैंडर्स लिख रहा है। लेकिन बाद में पता चला कि सिराजुद्दीन हक्कानी गए। फरमाया इन्होंने कि पिछले, और बातें बिल्कुल सही हैं, पिछले 40 बरस से रोज़ाना की बुनियाद पे अफ़गान मारे जा रहे हैं। हर किसी का कोई ना कोई अजीज़ मारा गया है, हर कोई जंग से थक चुका है। ये हलाकत खेज़ी और माजूर साजी अब रुक जानी चाहिए। ग्रेट। हमने अमरीकी क़यादत में गैर मुल्की फ़ौजों से लड़ाई का इंतखाब नहीं किया था, हमें मजबूरन अपने दिफा में खड़ा होना पड़ा। हमारा अव्वलीन मुतालबा हमेशा से गैर मुल्की फ़ौजों का इनखला था और इस ज़िम्न में अमरीका से अमन माहिदा कोई मामूली पेशरफ्त नहीं है। हत्ता कि सदर ट्रंप ने जब मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद किया तब भी हमने अमन के लिए दरवाजे खुले रखे, क्योंकि जंग जारी रहने के सबसे ज़्यादा नुकसान अफ़गानों का ही होना था। अच्छा, अब यहाँ कुछ स्पेकुलेशंस जो हैं वो उसका उन्होंने एड्रेस करने की कोशिश की है। हम अफ़गानिस्तान के अंदर और बाहर होने वाले उन सवालात से आगाह हैं कि गैर मुल्की अफवाज के इनखला के बाद अफ़गानिस्तान में कैसी हुकूमत बनेगी। इसका दारोमदार इस पे है कि गैर मुल्की इनखला के बाद अफ़गानों के दरमियान बातचीत के नतीजे में किस तरह का कंसेंसस सामने आता है। हम ऐसा इत्तफ़ाक़ राय चाहते हैं जिसमें हर अफ़गान की आवाज़ शामिल हो और कोई भी ख़ुद को अलग थलग महसूस ना करे। ग्रेट। हमें यकीन है कि हम मुत्तहिद होकर एक ऐसा इस्लामी निज़ाम तश्कील देने में कामयाब हो जाएंगे जिसमें तमाम अफ़गानों को मसावी हुकूक़ हासिल हों, तालीम से लेकर काम करने के हक़ तक ख़वातीन को तमाम शरई हुकूक़ हासिल हों और सबको अहलियत की बुनियाद पर तरक्की करने के मसावी मौक़े हासिल हों। सिराजुद्दीन, ठीक है, जैसे कोई थिंक टैंक वाशिंगटन। अच्छा, अब एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि जी जिस तरह पहले अलकायदा ने पैर जमाए और अब दाइश ने भी पैर जमाए, तो अगर तालिबान की हुकूमत आती है तो क्या ऐसा ही होगा दोबारा? सिराजुद्दीन हक्कानी कहते हैं कि हमें इस तशवीश का भी अंदाज़ा है कि अफ़गान सरजमीन को इलाक़ाई और आलमी इस्तेहकाम के दरपे तख़रीबकार गिरोह कहीं इस्तेमाल ना करें। बतौर अफ़गान ये हम में से किसी के मफाद में नहीं है। ऐसे गिरोहों को हम अपना मुल्क यरगमाल बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छा, फिर इन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए बैनुल-अक़वामी हिमायत बुनियादी अहमियत रखती है। इनखला के बाद अमरीका भी हम उम्मीद करते हैं कि अफ़गानिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करेगा। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, बिल्कुल। अच्छा, नया अफ़गानिस्तान बैनुल-अक़वामी बिरादरी का एक ज़िम्मेदार रुकन होगा। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट सेंटेंस। हम ऐसे तमाम बैनुल-अक़वामी माहिदात की पासदारी करेंगे जो शरई असूलों से मुतसादिम ना हो। हम दीगर ये देखें, हम दीगर ममालिक से भी तवक्को रखते हैं कि वह अफ़गान सरजमीन को अपनी बहरानी रस्साकशी की बजाय ताउन के लिए इस्तेमाल करें। ठीक, हमसाया ममालिक के लिए। तो इसमें तमाम जो सारी डॉट्स बॉक्सेस को टिक किया है वन बाय वन। जब ये पीस प्रोसेस शुरू हुआ था आज से कोई 4 साल कबल, तो तब ही आपको याद होगा खबर आई थी कि ये अफ़गानिस्तान चले गए हैं और अफ़गानिस्तान पहुंच गए हैं और फिर वहाँ पर बात भी हुई। बाद में जो तालिबान का दफ्तर खुला था और सारा कुछ वो हो करके तो एज एन एलाई ये तालिबान के साथ फिर और शामिल तालिबान की दफ्तर की बात की। तो दोहा में तालिबान दफ्तर के तर्जुमान सुहेल शाहीन उन्होंने कहा है कि कल तक अमरीका और तालिबान की जानिब से पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ रोकने का यानी जंगबंदी का ऐलान हो सकता है और इस महीने के आखिर तक अमन समझौते पे दस्तखत हो सकते। बिल्कुल। अच्छा, अब लास्ट पॉइंट कि पाकिस्तानी रियासत की पॉलिसी हक्कानी नेटवर्क के साथ हमेशा हैंड्स ऑफ की रही है, राइट? हालांकि बहुत प्रेशर था, जो भी आता था यही कहता था कि हक्कानी नेटवर्क, हक्कानी नेटवर्क, हक्कानी नेटवर्क। यहाँ हमारी आर्ग्यूमेंट थी कि सर देखिए वो हमें नहीं अटैक कर रहे, हम उनको अटैक करेंगे, ये सबसे ऑर्गेनाइज और डेडली फोर्स है, इसका ब्लो बैक आएगा। सो आई थिंक टाइम हैज प्रूवन कि वो स्ट्रेटजी पाकिस्तान जो है वो दुरुस्त स्ट्रेटजी और उसका सबूत ये कि न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल छप रहा है। हम आपके लिए क्यों मरे यार? वक्फा। वेलकम बैक जी। और अब बात करते हैं उस दहशतगर्दी को जिसको दहशतगर्दी समझा ही नहीं जाता, मतलब कि जो
گورے کرتے ہیں. دہشت گردی تو وہی ہوتی ہے نا جو مسلمان کرتے ہیں. گورے کریں گے تو وہ ایک گن مین ہے اور ظاہر ہے کہ مینٹلی چیلنجڈ ہے, ڈپریس کتوں سے بڑا پیار کرتا تھا لیکن, اور گارڈن اس کا بڑا ٹائٹ تھا, پتہ نہیں کیوں کھویا پتہ نہیں ایسے کھویا کھویا سا رہتا تھا, اور ماتھے کے اوپر ایک ناٹسی سمبل تھا. لیکن چھوڑ دو, صرف 11 لوگ مار دیے اس نے. نو ٹیکنیکلی. کل کی بات ہے کہ جرمنی کے شہر ہناؤ جو فرینکفرٹ کے آس پاس ہے, وہاں پر 2 شیشہ لاؤنجز پر, اور یہ ذرا ذہن میں رکھیے کہ جو شیشہ لاؤنجز وہاں پر ہوتی ہیں وہاں پر زیادہ ترک نژاد جو جرمن شہری ہوتے ہیں یا اس طرح کے مسلمان سٹیزن جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر وہاں جاتے ہیں. تو یہ وہاں گئے اور کل 9 لوگوں کو قتل کیا. پھر یہ اپنے گھر گئے, اپنی ماں کو قتل کیا اور خودکشی کر لی. ایک بندہ تھا, نام تھا ٹوبائس, پورا نام نہیں دیا گیا. جب ظاہر ہے کہ پھر پولیس ان کے پیچھے گئی. جو مرنے والوں میں سے تقریباً 5 ٹرکش اوریجن کے تھے اور 1 بوزنیا کے تھے, باقی کا ہمیں ابھی نہیں پتا, اور ظاہر ہے کہ متعدد لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں. جب ان کے اپارٹمنٹ تک پہنچے تو وہاں پر ملا ان کا مینیفیسٹو. اچھا, مینیفیسٹو بڑا انٹرسٹنگ ہے کیونکہ 24 صفحوں کا ہے اور ایک اس میں سپیلنگ ایرر یا ٹائپو نہیں ہے, مطلب کہ یونیورسٹی لیول ایجوکیشن ہے. فارینرز اور جو مطلب براؤن یا بلیک یا مسلمان ہیں ان سے شدید نفرت, اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جی سائنس نے پروو کیا ہے کہ جو گورے ہوتے ہیں وہ سپیریئر ہوتے ہیں. چنانچہ یہ جو باقی ممالک ہیں, اور اس نے مڈل ایسٹرن اور نارتھ افریقن کنٹریز کی بات کی, ان کو تو بس تباہ و برباد کر دینا چاہیے تاکہ انسان کی نسل بہتر ہو سکے. مطلب بولا تو ہٹلر نا یار. ہاں, اور پھر ظاہر ہے کہ یہ بھی اس نے کہا کہ جی یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے یہ تو اصل میں میرے آئیڈیاز چوری کرتا تھا سر, مجھے کبھی کسی نے کریڈٹ نہیں دی. یہ تو اب ایک انسیڈنٹ ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ 4 روز پہلے ایک پوری نیٹ ورک بسٹ ہوئی جرمنی میں. 12 لوگ گرفتار ہوئے کل جرمنی کے ہر مختلف شہروں میں, اور ان کا پلان کیا تھا. کرائسٹ چرچ جو حملہ ہوا تھا نیوزی لینڈ میں پچھلے سال ہوا تھا, یہ 4-5 کرائسٹ چرچ ایک ہی دن کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے. اچھا, اب یہ بسٹ کیسے ہوئے؟ کیونکہ دہائیوں سے جرمنی میں رائٹ ونگ اور وائٹ سپریمیسسٹ ٹیرر بڑھتا ہی جا رہا ہے, لیکن اگنور کیا جاتا ہے. میں انفیکٹ جب جرمنی گیا تھا پچھلے سال تو ایک وہاں پہ مجھے صحافی ملے, تو میں نے کہا کہ یار یہ جو آپ کی رائٹ ونگ ایکسٹریمزم ہے اس پر آپ لوگوں نے غور کیا؟ اس نے کہا کہ نہیں, یہاں پر ٹیررزم کا جو تصور ہے وہ ہے کہ القاعدہ اور داعش. میں نے کہا باس اس طرح دیکھ لینا. کیوں کہا؟ اچھا, تو ان کے پیچھے کیوں جا رہے تھے؟ کیونکہ اب ان کو انفارمیشن ملی تھی کہ ایک لوکل پولیٹیشین قتل ہوا تھا رائٹ ونگ نازیز کے ہاتھوں میں, اور ایک جوئش سینیگوگ پر حملہ ہوا تھا. تو پھر انہوں نے کہا کہ یار نہیں, اس کو تو اب سیریسلی لینا چاہیے. حالانکہ 2000 کی پوری دہائی میں تقریباً 55 ٹارگٹ کلنگز ہوئی تھی ترک شہریوں کی, دا ڈونر کلنگز دے ور کالڈ. اور جب ان کو ٹریس کیا گیا فائنلی تو پتہ لگا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس اتنی لمبی فائلیں تھیں, لیکن کسی نے ایکشن نہیں لیا. ایکشن کیوں نہیں لیا؟ کیونکہ یہ جو رائٹ ونگ گروپس ہیں, جو ٹیررسٹ گروپس ہیں, یہ اپنی مین ریکروٹمنٹ کہاں سے کرتے ہیں؟ پولیس اور فوج سے. انٹرسٹنگ بات, جرمنی کا جو کمانڈو یونٹ ہے, جو آپ سمجھیں کہ پاکستان کے SSG کے لیول کا جو کمانڈو یونٹ ہے, اس میں پتہ لگا ہے کہ 550 ممبرز اس کے ایلیٹ کمانڈو فورس کے نیو نازی ایکسٹریمسٹ ہیں, لنکس ہیں, ڈائریکٹ ممبرشپ کی بات ہو رہی ہے سر. اور یہ وہی کمانڈو گروپ ہے جس نے 2010 میں کندوز میں ایک میسیکر میں حصہ لیا تھا. ایک اور جو لسٹ لوگوں کے سامنے آئی ہے, جو سارے جو لیفٹ ونگ پولیٹیشنز جو ریفیوجیز اور ان طرح کے لوگوں پہ تھوڑے سے مطلب ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, ایک پوری لسٹ تھی ایک ٹیررسٹ گروپ کے ساتھ کہ یار ان کو ہم نے مارنا ہے. انہوں نے مطلب کھڈے بھی کھودے ہوئے تھے, تیزاب بھی لیا ہوا تھا باڈیز کو ڈیزالو کرنے کے لیے. وہ لسٹ ان کے پاس کہاں سے آئی؟ کیونکہ پتہ نہیں کیسے پوری پولیس کمپیوٹرز کے پاس ایکسیس تھی. اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی اگنور نہیں کر سکتے کہ ابھی جرمنی کی سب سے بڑی جو اپوزیشن پارٹی ہے وہ ہے آلٹرنیٹیو فار ڈوائچلینڈ یعنی AfD, جو تقریباً کم و بیش ایک نیو نازی پارٹی ہے. ابھی پرسوں میں خبر پڑھ رہا تھا ایک جگہ یونین الیکشنز وہ دوبارہ کروا رہے ہیں, جس میں یہ پتہ لگا ہے کہ مین اسٹریم جو لیفٹسٹ پروگریسو پارٹیز تھیں وہ بھی
राइट विंग की सपोर्ट हासिल करने के लिए उन्होंने उस जगह यूनियन काउंसिल में उनको सपोर्ट किया। ये तो मुझे इंडिया सा लग रहा है सर, हर जगह एक ही गेम है। जर्मनी भी इंडिया बन रहा है, चले कोई बात नहीं। आज इतना ही, और कल जुमा है, आप गुफ्तगू करेंगे, हम सुनेंगे। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें जी, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।